तुम आए हो? हाँ तुम्हारे पास नहीं है। हाँ ना यहाँ से गाड़ी आप बंद क्यों कर रहा मैं मीडिया थी बड़ा टाइम मार रोड पर गड्डी अलावा नहीं इनको लेके जाए थाने। 1 मिनट क्या मतलब शराब पी हुई है मार रोड पे शराब के नशे में दूसरी ख्वातीन ट्रैफिक पुलिस वाला मना कर रहा है कि मार रोड पर नहीं जाना। नशे से पुलिस बोलनी है। मैं भी बोल ही रही मुकम्मल। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लतदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे ते सोने ते मनमोहने आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, इस वक्त जो आप मनाज़र देख रहे हैं ये मरी की मार रोड के हैं और जो स्टार्टिंग में मंजर आपने देखा वो भी मरी की मार रोड पर ही ये वक़ूआ पेश आया आज। और आज 30 जून है 2025 है और इसमें आप देख सकते हैं कि जहाँ मरी में लोग तफरीह की गर्ज से आते हैं वहाँ पर कुछ बिगड़े लोग भी आते हैं और बिगड़े लोगों में आज आपका सामना एक बिगड़ी हुई औरत से हुआ जिसने नशा किया हुआ था और नशे की हालत में मरी की मार रोड पर आई। और ऐसे में जहाँ ये आप सामने देख सकते हैं कि मार रोड पर ये सामने वाली साइड पर किसी किस्म की कोई गाड़ी नहीं जा सकती है। वहाँ पर इस औरत ने तेज़ रफ्तारी के साथ गाड़ी ले जाने की कोशिश की और ऐसे में कोई बहुत बड़ा सानिया रुनुमा हो सकता था क्योंकि जो सयाह है वो बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद होते हैं और ऐसे में नशे में धुत बंदा जब हो तो उसको पता नहीं चलता कि वो क्या कर रहा है और क्या नहीं कर रहा है। और ऐसे में जब उसको रोका गया, ट्रैफिक वार्डन ने रोकने की कोशिश की, पुलिस ने रोकने की कोशिश की, ना सिर्फ उसने बदतमीज़ी की बल्कि मुकामी साफ़ी हैं हमारे इंतहाई सीनियर अतीक अब्बासी साहब, उनके साथ भी इस औरत ने नाज़ेबा हरकत के जो आगे से की और उसके अलावा बहुत सारे मुग़ालज़ात भी बके जो कि हम वीडियो में आपको दिखा नहीं सकते हैं। हमने अपनी जो ज़िम्मेदारी पूरी करते हुए इस बीबी का चेहरा जो सा वो सामने नहीं आने दिया है और उसके अलावा कोशिश की है कि बाकी ऐसा क्लिप जो कि देखने के काबिल नहीं हम नहीं दिखा रहे हैं। लेकिन ये इस तरह के जो लोग जब आ जाते हैं तो फिर वो सारे निज़ाम को गड़बड़ करते हैं। अब यहीं पे अगर पुलिस वाले के साथ कोई ऐसी बातचीत हो जाती तो फिर यही सोशल मीडिया पुलिस वालों को बदनाम कर रहा होता। मैं समझता हूँ कि ट्रैफिक वार्डन वालों ने और जो दूसरा पुलिस वाला जो हमारा मुलाजम था बिल्कुल यंग नौजवान, उसने बड़ा सब्र का मुजाहरा किया। उसके बाद इनको थाने में ले जाया गया। आगे मज़ीद क्या कार्रवाई हुई उसके बारे में अभी तक मुझे इल्म नहीं हो सका है। लेकिन मैं तो सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि खुदा के लिए जब आप किसी भी सियाती मुकाम पर जाएँ इंतहाई माजरत, तो उसमें फिर जहाँ मुकामी लोगों की ज़िम्मेदारी है कि वो बतौर मेज़बान एक बेहतरीन रवैया अख्तियार करते हुए तमाम आने वाले मेहमानों को, चाहे वो पाकिस्तान से हैं या किसी भी मुल्क से हैं, तो उनकी अच्छी तरह से मेज़बानी करें। इसी तरह आने वालों के ज़िम्मे भी कुछ फ़राइज़ में शामिल चीज़ें होती हैं जिसमें वो सिर्फ टूरिस्ट बन के आएँ बल्कि अपनी जितनी भी इस तरह की अरकानात सकनात हैं वो अपने घर छोड़ के आया करें। दोस्तों इसके साथ साथ एक और चीज़ भी जो कि आपके गोश गुजार करनी है वो ये है कि इस वक्त मरी के अंदर सीज़न अपने पूरे अरूज पर है और आप देख सकते हैं कि टूरिस्ट की एक बड़ी तादाद उनसी है, स्पेशली जुम्मा, हफ्ता और इतवार। मैं ख़ुद संडे वाले दिन वहीं पे मौजूद था, सैटरडे को भी मौजूद था और काफ़ी हैवी तादाद जिसे आप कह सकते हैं कि नॉर्मल रूटीन नहीं है, हैवी तादाद में वीकेंड पे रश होता है। नॉर्मल डेज़ में भी आपको अच्छा खासा रश देखने को मिल रहा है, लेकिन नॉर्मल डेज़ में फिर थोड़ी बहुत ही जो गुंजाइश है वो बाकी रह जाती है। और इन दिनों में स्पेशली जब मौसम भी बड़ा ज़बरदस्त हुआ है और इस तरह लिहाज से कि हर वक्त डेली की बेस पर 30 से 40% बारिश का चांस मौजूद होता है और वक्फे वक्फे से बारिश भी हो रही है। और एक जो सावन वाला मौसम होता है जब बादल बिल्कुल नीचे आ जाते हैं वो मौसम भी देखने को मिल रहा है। टेम्परेचर बड़ा ज़बरदस्त है, अबस नाम की कोई चीज़ नहीं है। तो ये सारी चीज़ें कुल मिला के यहाँ के रश का सबब बन रही हैं। और ऐसे में जो लोकल्स हैं
جو صرف سیر و تفریح کی غرض سے اس دن کی مناسبت سے آتے ہیں، اور دوسرے وہ لوگ ہیں جو کہ یہاں پر رہنے کے لیے آتے ہیں، 4-5 دن قیام کرنے کے لیے آتے ہیں۔ تو دونوں میں جو فرق ہے وہ صرف یہ ہے کہ جو لوکلز آتے ہیں وہ گاڑی کھڑی کرنے کی جگہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں، اور اسپیشلی جب یہاں اس پوائنٹ پہ پہنچتے ہیں تو پھر ان کے لیے چوائس کرنا مشکل ہوتا ہے کہ وہ گاڑی کہاں پارک کرے۔ لیکن اگر پہلے سے پلان کر کے آئے ہوں کہ کہاں گاڑی پارک کرنی ہے، پھر ایشو نہیں ہوتے۔ یہاں پر لوگ کھڑے ہو کے پھر انتظار کرنا شروع کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے گاڑیوں کی ایک لمبی لائن لگ جاتی ہے۔ یا ہوٹل بکنگ کرنے والے پھر وہ جو راستے میں کمرے کی ریٹ لگا رہے ہوتے ہیں، ان سے بارگیننگ چلنا شروع ہو جاتی ہے، تو پھر وہ گاڑیاں جو سی ہیں وہ راستے میں رکتی ہیں۔ تو ایسے میں یہاں سامنے اوپر موو اینڈ پک کی طرف سے جو لوگ آ رہے ہوتے ہیں، یعنی کشمیر پوائنٹ والی سائڈ سے، وہ گاڑیاں جب اس قافلے میں شامل ہوتی ہیں جو پیچھے سے آنے والا ہے، تو یہاں پر بریک لگتی ہے۔ تو ایسے پتہ لگتا ہے کہ جیسے اب کئی کلومیٹر لمبی لائنیں لگ جائیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ کل شدید رش کی صورت میں بھی ٹریفک ہلکی پھلکی چلتی رہی ہے۔ ایسے میں ٹریفک پولیس کو ضرور داد دوں گا کہ انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے مینج کیا ہوا تھا، اور گاڑیوں کو کھڑا نہیں ہونے دیے تھے، اور ٹریفک جو سی ہے وہ ہلکی پھلکی چلتی رہی تھی۔ اس کے علاوہ ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ یہاں پر اس پورشن سے آگے آپ کو گاڑی لے جانے کی اجازت نہیں ہے۔ آپ مراباد اس میں جی پی او چوک میں آ کے اس کی لیفٹ سائڈ پہ پارکنگ پلازا ہے، وہاں جا سکتے ہیں، رائٹ سائڈ پہ تحصیل پارکنگ ہے، وہاں جا سکتے ہیں، یا کلڈنا روڈ پہ جا کر آگے گاڑی کہیں پارک کر سکتے ہیں، وہاں پر بھی پارکنگ پلازے بنے ہوئے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ کشمیر پوائنٹ کی طرف سے نیچے 4th ویو روڈ سے نیچے آتے ہیں تو وہاں پر بھی پارکنگ پلازے بنے ہوئے ہیں، کہیں بھی گاڑی پارک کر کے آپ آ جائیں مال روڈ پر تو وہ سب سے بہتر ہے۔ لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہاں نزدیک کہیں گاڑی پارک ہو تو وہاں تھوڑی مشکل ہوتی ہے۔ پارکنگ کی فیس میں نے 1-2 بندوں سے پوچھی تھی، وہ 600 روپیہ بتا رہے تھے، یعنی کہ پارکنگ کی فیس اس وقت 600 روپیہ ہے، اس سے کم کوئی نہیں ہے۔ ہوٹل بک کرتے وقت اس چیز کو آپ ضرور خیال رکھا کریں کہ کچھ ہوٹل جو مال روڈ کے اوپر ہیں ان کی اپنی پارکنگز نہیں ہیں، تو ایسے میں آپ کو ایکسٹرا پارکنگ فیس بھی دینا پڑتی ہے۔ تو بہتر تو یہی ہے کہ آپ ایسے ہوٹل کا انتخاب کریں کہ جس میں پارکنگ موجود ہو اور آپ کو ایکسٹرا سے پارکنگ فیس نہ دینی پڑے۔ مری میں ایک نیا ہوٹل جو اوپن ہوا ہے خوشی کے نام سے ہے، اس کے وہاں پر بھی میری اس دن بات ہوتی ہے، میرے اپنے ایک دوست ہیں وہاں جی ایم آئے، اگر وہاں پر آپ نیٹ سے دیکھ رہے ہیں ریٹس، اگر آپ وہاں پر رہنا چاہتے ہیں، میں کچھ اس کی فوٹیج بھی یہاں لگا رہوں گا، رومز بڑے اچھے صاف ستھرے نیٹ اینڈ کلین ہے، اور وہ بھی نزدیک ہی ہے، واکنگ ڈسٹینس پہ ہے، 2 سے 3 منٹ کی واک پہ ہے۔ تو وہاں پر اگر قیام کرنا چاہیں تو ڈسکاؤنٹ میں وہاں پر آپ کو بکنگ کرا کر دے سکتا ہوں۔ اسی طرح ایک اور ہم نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ وہاں پر مری میں ایک گھر ہے جس کے ایک میں 2 روم، ٹی وی لانچ، ڈائننگ ہال، اور یعنی کہ 4 روم بن جاتے ہیں، وہ بھی اویلیبل ہے، اور دوسرا اس کا پورشن ہے جس میں 3 کمرے ہیں، ایک ڈائننگ ہال ہے، ایک ٹی وی لانچ ہے، 5 کمرے بن جاتے ہیں۔ تو یہ دونوں فیسلٹیز بھی اویلیبل ہے، لیکن گھر ہے اس میں کوئی روم سروس وغیرہ اویلیبل نہیں ہے۔ ہاں کوک میرا خیال ہے وہ جلد رکھ لیں گے جس میں پکا پکایا کھانا مل سکتا ہے، ادروائز کچن موجود ہیں دونوں پورشنز میں۔ اسی طرح ایک اور بھی 2-3 آپشن موجود ہیں، لیکن اس میں پھر اویلیبلٹی کی بات ہوتی ہے۔ یہ چوک میں بالکل ہوٹل فرحان ہے، ہوٹل پلاگیو ہے، ان کی بھی اگر آپ بکنگ لینا چاہیں، دیکھیں ہمارا کام ہے آپ کو ڈسکاؤنٹ میں بک کرا کے دینا، تو اس کے لیے سلسلے میں آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اجازت دیں، پاکستان زندہ باد، پاکستان